हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो आज की जो वीडियो का रिएक्शन है वो सैयद अमीर उल कादिर साहब के बयान पर है। वीडियो का टाइटल है अल्लाह पर यकीन कैसा होना चाहिए। अगर हम अपने अल्लाह से, रब से, कोई भी मज़हब का अल्लाह से मांगता है तो उस पर उसे यकीन किस तरह होना चाहिए। या हज़रत अली फरमाते हैं कि हर चीज़ अपने रब से मांग, अगर यहाँ तक कि तुम्हारे घर के अंदर नमक भी ख़त्म हो जाए तो वो भी अपने रब से मांगो। तो इसी बयान में सैयद अमीर उल कादिर साहब ने हमें सब कुछ बताया है। तो आइए सुनते हैं हम इस बयान को और वीडियो करते हैं शुरू। ओरिजिनल वीडियो लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। बहुत प्यारी बात है। क्या यकीन है? यकीन, और यकीन हो तो ऐसा, और यकीन ही को ईमान कहते हैं। शक आ जाए तो फिर निफाक हो जाता है। जहां शक होगा वहां निफाक। इसीलिए मियां बीवी में शक पैदा हो जाए तो वो रिश्ता ज्यादा दिन तक निभ नहीं पाता। अगर मियां बीवी में शक पैदा हो जाए तो मियां बीवी का रिश्ता न निभ सके। अगर बंदे और खुदा के दरमियान शक पैदा हो जाए तो वो रिश्ता कैसे निभ सकता है? नबी और उम्मती के दरमियान शक पैदा हो जाए। इसीलिए कुरान कहता है कि मुनाफिकीन के लिए फी कुलूबिहिम मरद, कि इनके दिल में मर्ज है। एक है दिल की बीमारी, एक है दिल में बीमारी। दिल की बीमारी हो तो जान जाती है, दिल में बीमारी हो तो ईमान जाता है। तो दिल में क्या बीमारी थी? उसी को शक की बीमारी कहते। ये दिल में बीमारी है शक की। शक, और शक दूर करना आसान नहीं है। शक को ईमान ही दूर कर सकता है, और जहां शक आ जाए फिर ईमान निकल जाता है। तो यकीन देखो, हुजूर अलैहिस्सलाम ने मशहूर वाक़या हिजरत की, हिजरत के लिए निकले, अपने बिस्तर पे मौला अली को लिटाया, कहा अली सो जाओ, सुबह उठना। सूरह लुकमान की आयतें पढ़ने वाले, आखिरी 5 आयतें पढ़ने वाले से थोड़ा तवज्जो चाहता हूं। ये सूरह लुकमान की आयतें हमें भी याद है और हम भी जानते हैं उसकी आखिरी आयतों को। कल क्या होगा किसी को नहीं पता, बारिश कब होगी किसी को नहीं पता, कौन कहां मरेगा, कौन पैदा होगा किसी को नहीं पता। इस सूरह लुकमान की आखिरी आयतें तो सब पढ़ते हैं। हुजूर फरमा रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अली सो जाओ, सुबह उठना और लोगों की अमानतों को वापस करके फला मुकाम पर आकर मुझसे मुलाकात करना। अब सुबह उठे, अमानतें दी, जाके मिल गए। अब मौला अली से किसी ने पूछा, अली आप मौत के मामले को लेके बहुत हसास है। मौत के मामले को लेके मौला अली इतने हसास थे कि फरमाते हैं मैंने जिंदगी में पहली शब में कभी वजीफे ज़ौजियत अदा नहीं किया। मेरा वजीफे ज़ौजियत हमेशा आखिरी शब में होता था कि ताकि इधर वजीफे ज़ौजियत अदा हो और उधर गुस्ल हो जाए, ताकि मुझे डर लगता था कि गुस्ल में ताखीर करूंगा तो कहीं उसी हालत में मौत आ गई तो अल्लाह को मुंह क्या दिखाऊंगा। मौत को याद करते थे मौला अली तो ऐसे तड़पते थे जैसे किसी को सांप डस ले तो वो कैसे तड़पता है। मौला मुश्किल कुशा मौत को याद करके ऐसे तड़पते थे। कुदरत ने जिसको अल्लाह अकबर इतने मर्तबे अता किए हों, वो मौलाए कायनात मौत की तैयारी यूं करते थे, इसलिए कि जब किसी को ईमान कामिल नसीब होता है तो फिर अमल से उसका इजहार होता है। इसलिए कि ईमान की जीनत अमल है। जैसे दरख्त बगैर फल का अच्छा नहीं लगता, बांझ है, वैसे हमारे बुजुर्गों ने फरमाया ईमान वाला बगैर अमल के ऐसे ही है जैसे बगैर दरख्त का फल हुआ करता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, जो दिल में होता है चेहरे पे नजर आता है, जो दिल में होता है आज़ा से उसका इजहार होता है। देखो दिल में अगर पिक्चर भरे हुए हैं तो जबान से गाने जरूर जाहिर होंगे। दिल में जो है वो अगर किसी हीरो की मोहब्बत भरी हुई है तो अदाओं से बराबर जाहिर होगा, और दिल में अगर मुस्तफा जान रहमत का जलवा है तो वो भी अदाओं से जाहिर होगा। इसीलिए अमल से ईमान मुसज्जन होता है, और जिसको ईमान कामिल मिल जाता है उसके कदम अमल की तरफ खुद ब खुद बढ़ने लगते हैं। ये देखो कामिल ईमान वाले थे कि 40-40 साल तक इस तरह गुजारे। इशा के वजू से फजर की नमाजें पढ़ी। गरीब नवाज ने 70 साल तक जमीन को पीठ नहीं लगाई। सैयदुत ताइफा जुनैद बगदादी कहते हैं कि सिर्र सख्ती को मैंने कभी सोते हुए नहीं देखा। यह हमारे बुजुर्गों का हाल था। हम कहते हैं मोमिन है, ईमान वाले हैं। फजर गायब है, जोहर दुकान पर चली गई, असर बच्चों में चली गई, मगरिब बाजार में चली गई, इशा खाने पीने में फौत हो गई। ये आज हमारा हाल है, और कहते हैं ईमान वाले हैं। मेरे अजीज, अपनी बात खत्म करते हुए कहूं कि बात कह रहा था ईमान की और मौलाए कायनात की, फिर उसी से बात आगे निकल गई और अपनी बात अब उसी पे खत्म कर देता।
اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا علی یہ امانتیں لوگوں کو واپس کرنا اور فلاں مقام پہ آ کے ملنا. لوگوں نے کہا آپ موت کے حوالے سے بہت حساس ہے. مولا سے کہا بہت حساس ہے. مولا علی سے کہا موت کے حوالے. کبھی ایسی بھی رات آئی ہے کہ آپ سکون سے سوئے ہوں اور آپ کو موت کا کھٹکا نہیں رہا؟ کبھی ایسی بھی رات آئی ہے؟ میرے مولا نے کہا ہاں ایک رات آئی تھی پوری زندگی میں جس دن علی کو موت کا کوئی کھٹکا نہیں تھا. اور کون سی رات؟ کہا وہ ہجرت کی رات تھی. بالکل ایسے ہی کہ اگر کوئی کسی سے پوچھے کہ راجہ پور والوں تمہیں سکون کی نیند کب آئی تھی تو کہا کہ وہ جب دنگا ہو رہا تھا اور پتھراؤ ہو رہا تھا اس وقت تو سکون سے سوئے تھے. کہا بھئی کیسی بات کرتے ہیں, دنگے میں پتھراؤ تو کوئی سکون سے سو سکتا ہے؟ دنگے کے پتھراؤ کے سکون سے کوئی نہیں سو سکتا. وہاں تو تلوار لے کر کھڑے ہیں, ابھی حملہ ہوتا ہے تبھی حملہ ہوتا ہے, پہچان بھی نہیں پا رہے ہیں بستر پہ سو کون رہا ہے, بستر پہ سو کون, چادر اوڑھ کے مولا سوئے ہوئے. کہتے اس رات سکون کی نیند آئی تھی. لوگوں کو اور حیرت ہوئی. کہا مولا اس رات سکون کی نیند, ہجرت کی رات کہاں؟ وہ کیوں؟ کہا اس لیے کہ میری جان, میری آنکھوں کی ٹھنڈک, میرے آقا نے مجھ سے کہا تھا علی سو جاؤ, صبح اٹھنا, صبح اٹھنا, صبح اٹھنا, صبح اٹھنا, صبح اٹھنا. علی کہتے ہیں واللہ پھر علی کو یقین ہو گیا کہ نبی صرف صلح ہی نہیں رہے ہیں بلکہ صبح تک زندگی کی ضمانت بھی دے رہے ہیں. صبح تک زندگی کی کچھ بھی ہو سکتا ہے, علی کو موت نہیں آ سکتی کیونکہ جس نے کہا صبح اٹھنا اس نے زندگی کی ضمانت دی. اب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, یہ جناب تو کہیں گے کہ شرک ہو گیا کہ صبح اٹھنے کا معاملہ تو اللہ ہی صاحب کو پتا ہے اور کسی کو نہیں پتا, لیکن نہیں پتا تمہیں, اللہ بھی جانتا ہے اور اللہ کی عطا سے اس کا حبیب بھی جانتا ہے. اور پھر ہم یوں گنگناتے ہیں اپنے بزرگوں کی آواز میں آواز ملا کر جہاں بانی عطا کر دے, بڑی جنت ہبا کر دے, نبی مختار کل ہیں جس کو جو چاہے, مختار کل ہیں جس کو جو, علی کو زندگی عطا کر دے, سراقہ کو کسرا کے کنگن عطا کر دے, عمر ابن خطاب کو کیسر و کسرا کے بادشاہوں پر روب اور دبدبہ عطا کر دے, حسن مجتبی کو اپنا حلم عطا کر دے, حسین اعظم کو اپنا جو ہے وہ دبدبہ اور جلال عطا کر دے, سیدہ فاطمہ کو اپنی عصمت کا مظہر بنا دے, علی کو دریائے ولایت بنا دے, صدیق کو صداقت کا نمبردار بنا دے, افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق جس کا مرتبہ بلند فرما دے, عمر کو غیرت اور عدالت کا تاجدار بنا دے, عثمان کو سخاوت کا مینار بنا دے, صحابہ کو آسمان ہدایت کا تارا بنا دے, عبد القادر جیلانی کو غوث الاعظم بنا دے, معین الدین کو غریب نواز بنا دے, علی حجوری کو داتا بنا دے, محمد احمد کو نظام الدین بنا دے, قطب الدین کو قطب الاقطاب بنا دے, علی احمد کو صابر کلیر بنا دے, ملک ریحان کو بعد وصال بھی دروازہ کھولنے کا اختیار عطا فرما دے. نبی مختار کل ہیں جس کو جو چاہے عطا کر, نبی مختار کل ہیں, نبی مختار کل ہیں جس کو جو چاہے عطا کر دے. اور آج بھی جہاں میں ان کی چلتی ہے, آج بھی جہاں میں ان کی چلتی ہے, وہ دم میں کیا سے کیا کر دے. ہم قطعی مایوس نہیں ہیں, مایوس ہو ہمارے دشمن. ہم کیوں مایوس ہوں؟ اس لیے کہ جس کے مقدر میں آمینہ کا لال ہو وہاں مایوسی کیسے؟ ہماری مایوسی سے مایوسی مایوس ہو گئی ہے, ہماری مایوسی سے مایوسی مایوس ہو گئی ہے. ہم کیا مایوس ہوں گے؟ اس لیے کہ جو فتح مکہ کی بشارت ہجرت کی شب سناتا وہ ہمارا آقا ہے. تو جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دیں, زمین کو آسماں کر دیں, سریا کو سرا کر دیں, اور ہوا میں اڑنے والے یوں نہ اترائیں, ہوا میں اڑنے والے یوں نہ اترائیں, ندا کر دے, کر دو ندا کر دے. وہ جب چاہیں جسے چاہیں اسے فرما روا کر دے. اور تجھے کیا فکر ہو اختر, تجھے کیا فکر ہو اختر,
تیرے یاور ہے وہ یاور. یاور بھی ملا تو کیسا ملا, تیرے یاور ہے وہ یاور, تیرے یاور ہے وہ یاور, بلاؤں کو جو تیری خود گرفتار بلا کر دے, بلاؤں کو جو تیری خود گرفتار. لیکن کسی کو اتنا یقین ہو تو تب ایسا ہوتا ہے. یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.